नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अनी व ज़िदनी इल्मा। ए अल्लाह, मुझे फ़ायदा दे इसके साथ जो तूने मुझे सिखाया है, और मुझे सिखा जो मेरे लिए फ़ायदा मंद है, और मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि कल के लेक्चर में हमने सूरत अल बकरा की आयत नंबर 6 का मुताला किया था। इन्नल्लज़ीना काफ़रू सवाउन अलैहिम अनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया बराबर हैं उन पर, चाहे आप उनको डराएं या आप उनको ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। इसी आयत का देखते हुए हम इससे नेक्स्ट आयत को भी आज इंशाल्लाह देखेंगे कि अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी उनके दिलों पर और उनके कानों पर और उनकी आँखों पर पर्दा है, और उनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। अब यहाँ पे देखेंगे, कल की आयत में मैंने आपको बताया था कि जिन लोगों ने कुफ़र किया है वो कुफ़र किस वजह से करते हैं। वो हर बात को जानते हैं, अल्लाह को और उसके रसूल को भी जानते हैं, उनकी सच्चाई को भी जानते हैं, उनके दिल भी इस बात की गवाही देते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो ईमान नहीं लाते, इनकार करते हैं, कुफ़र करते हैं। उसकी दो वजूहात, एक है नस्ली तासुब कि हमारी शान व शौकत, हमारे कबीले की, हमारे ख़ानदान की शान व शौकत ख़राब ना हो जाए, जाओ हशमत ख़राब ना हो जाए, और दूसरी दुनिया परस्ती, इस दुनिया की ज़िंदगी को ऊपर रखते हैं, तो इसकी वजह से वो अल्लाह के अहकामात को नहीं मानते। और तीसरी चीज़ है मुसलसल तकज़ीब की, वो हर चीज़ को झुटलाते रहते हैं। इतना उनका इरादा, उनकी कोशिश यही होती है कि इतना ज़्यादा झूठ बोलें, इतना ज़्यादा लोगों के सामने अल्लाह की आयत को नाउज़ुबिल्लाह झूठा करके फैलाएं कि लोग हमारी बातों को सच्चा समझने लग जाएं, नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह की आयत को और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को झूठा समझने लग जाएं, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। तो इससे मुराद वो काफिर हैं जो पूरा इस्लाम समझने के बावजूद अपनी नस्ली तासुबात या दुनिया परस्ती की बुनियाद पर या हर धर्म की बुनियाद पर और मुसलसल इस्लाम को झुठलाने की वजह से कुफर पर कायम रहते हैं। तो नतीजा फिर क्या होता है, अल्लाह ताला कहते हैं कि फिर अल्लाह ताला भी उनके साथ ये मामला करता है कि अल्लाह ताला उनके दिलों पर, उनकी आँखों पर, उनके कानों पर पर्दा डाल देता है, इस मोहर लगा देता है, और फिर उनकी हक बात उनके कानों तक, उनकी आँखों तक, उनके दिलों तक जाती ही नहीं है। अब यहाँ पे आप देखिए कि दीन इस्लाम जब भी किसी को हदायत की दावत देता है तो याद रखें 3 में से एक तरीका इख्तियार किया जाता है। नंबर 1 ये है कि या तो बशारत दी जाती है, इनाम की बशारत दी जाती है कि आ जाओ, जो अल्लाह ने बड़े बड़े इनाम रखे हैं, आ जाओ, अल्लाह ने जन्नत बड़ी अच्छी रखी है, आ जाओ, तुम्हें ये मिलेगा, आ जाओ, तुम्हें ये मिलेगा, आ जाओ। दूसरा तरीका है दलाइल का तबादला। बाज़ औक़ात जिस जहन को, जिस इंसान को बुलाया जाता है, उसका जहन इतना शार्प होता है, स्मार्ट होता है कि फिर उसके जहन में मुख्तलिफ लॉजिक्स आती हैं, दलीलें आती हैं कि ये ऐसे क्यों नहीं है, ऐसे क्यों अल्लाह ने बनाया, हमें ऐसा करने क्यों कहा गया। तो फिर उन दलाइल का तबादला जब तक दलाइल के साथ नहीं होगा, जब तक आप उनके दलाइल के, उनके आर्गूमेंट्स के जवाब नहीं देंगे, आप उस शख्स को ईमान की तरफ नहीं बुला सकते। और ये भी कुरान मजीद का तरीका है कि कुरान मजीद हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे तो देखेंगे तो अल्लाह ताला कुरान मजीद में जो दलाइल मुख्तलिफ लोग देते थे, अल्लाह ताला उनका जवाब भी दलाइल की रोशनी में दे के अपनी बात को क्लियर करते हैं। सुभान अल्लाह। तीसरी बात क्या है? तीसरी बात ये है अंजर हमने ऊपर भी देखा था, अंजरताहुम, डराएं आप उनको। अंजर का क्या मतलब है? वार्निंग देना। कोई भी शख्स, जब आप देखें बशारतों से भी नहीं मांग रहा, आप उसको जन्नत की अच्छी चीज़ों की बशारतें दे रहे हैं, फिर भी वो आपकी बात नहीं मान रहा, फिर भी इस्लाम की हक़ानियत नहीं मान रहा, फिर भी अल्लाह और उसके रसूल की बातें नहीं मान रहा,
دلائل آپ اس کو دے رہے ہیں پھر بھی وہ نہیں مان رہا، تو اب پھر آپ اس کو بتاتے ہیں کہ تم جو کام کر رہی ہو وہ بڑا خطرناک ہے، بہت خوفناک ہے۔ اب آپ اس کو وعید سناتے ہیں۔ وعید کیا ہے؟ کہ جو تم کام کر رہے ہو اس کے نتیجے میں تمہارے ساتھ یہ کچھ ہونے والا ہے، یہ کچھ ہو سکتا ہے۔ کیوں ڈرایا جاتا ہے؟ کہ شاید وہ اس سے بچ جائے، اور اعتبار کے لحاظ سے یہ انظر ایک آخری درجہ ہے کسی کو دعوت دینے کا۔ اس لیے فرمایا کہ یہ جو اریل کفار ہیں، یہ جو ڈٹ گئے ہیں، ان کو بشارتیں ہو چکی، ان کو دلائل کا تبادلہ ہو چکا، لیکن یہ اپنے استکبار، اپنے تکبر کی وجہ سے، حق کو ٹھکرانے کی وجہ سے اور دنیا پرستی کی وجہ سے یہ جو لوگ ڈٹے ہوئے ہیں، ان کو بشارتوں کا اور دلائل کا کوئی فائدہ نہیں۔ اگر فائدہ ہو سکتا ہے تو پھر انذار کا ہو سکتا ہے، لیکن اب ان کو انذار کا بھی کوئی فائدہ نہیں۔ جب ڈرا کے بھی دیکھ لیا تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا؟ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم۔ ان کو آپ ڈراؤ یا نہ ڈراؤ، انہوں نے اب ایمان نہیں لانا، اور اللہ نے بھی ان کے دلوں پر، ان کی آنکھوں پر اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی۔ سوائے اس کے کہ لوگ کیا کہیں گے، آپ ان کو ڈراؤ یا نہ ڈراؤ برابر ہے۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ اگر آپ ان کو ڈراتے ہو، نہ سمجھاتے ہو، ان کو ڈرانے کی کوشش کرتے ہو آخرت کے بارے میں، تو یہ کہتے ہیں لو جی مولویوں کا تو کام ہی ڈرانا ہوتا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یعنی ان کے دلوں پہ ایسی مہریں لگ گئی ہیں کہ کوئی ڈراتا بھی ہے تو ہمیں خوف ہی نہیں آتا، برے نتائج کا ڈر ہی نہیں لاحق ہوتا، بلکہ تبصرے آتے ہیں کہ تمہیں بشارتوں والی آیتیں نہیں ملتی، تم ہمیں ہر وقت ڈراتے رہتے ہو، کبھی تم ہمیں جہنم کا خوف دلاتے ہو، کبھی جنت کی بشارت بھی دے دیا کرو۔ استغفر اللہ۔ اگر یہ جو آیات ہیں یہ عرب کے معاشرے کے لیے اتری تھی کیونکہ وہ اریل قوم ہو چکی تھی، اس کے بارے میں بھی میں بتاتی ہوں آپ کو، لیکن ہمیں اپنے معاشرے پر بھی نظر ڈالنی چاہیے۔ کیا ہمارے معاشرے کا یہ رویہ نہیں ہو چکا کہ جب ہم نیکی کو کوئی بات بتانے لگتے ہیں تب بھی لوگوں کا یہی رویہ ہوتا ہے، جب ہم کسی بات سے ڈراتے ہیں تب بھی ان کا یہی رویہ ہوتا ہے؟ بشارت کی اپنی جگہ ہے، دلائل کی اپنی جگہ ہے، یاد رکھیں انذار کی اپنی جگہ ہے۔ ہر انسان کی زندگی میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک امید اور ایک خوف۔ ہر شخص کے اعمال کی یا تو کوئی امید ہے یا خوف ہے، یا تو وہ عمل کرتا ہے تو کسی امید پر، یا وہ عمل کرتا ہے کسی خوف کی بنیاد پر۔ کسی کو اگر جنت کی امید نہ ہو، جہنم کا خوف نہ ہو، تو پھر عمل کی بنیاد کیا رہ جاتی ہے؟ اگر کوئی شخص کہے کہ میں اللہ کی بندگی کرنا چاہتا ہوں جہنم کے خوف سے، جنت کے لالچ سے نہیں، تو پھر یہ اسلام اور قرآن کا تصور بھی نہیں ہے کہ میں اللہ کی بندگی تو کرنا چاہتا ہوں لیکن مجھے نہ جہنم کا خوف ہے اور نہ مجھے جنت کی خواہش ہے۔ ایسا انسان رکھنے والا اسلام کے اندر داخل ہی نہیں ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ سجدہ میں فرماتے ہیں، قرآن مجید کی ایک آیت ہے، یدعون ربهم خوفا وطمعا، سورۃ سجدہ آیت نمبر 16 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تتجافی جنوبهم عن المضاجع یدعون ربهم خوفا وطمعا۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ وہ اپنے رب کو پکارتے ہیں، خوف بھی ہے امید بھی ہے، دونوں کے ساتھ پکارتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح دوسری جگہ پہ کہا اپنے رب کو پکارو۔ یہ پکارنا کیا ہے؟ سورۃ سجدہ میں فرمایا جو نیک لوگ ہوتے ہیں، سجدے میں جانے والے، اللہ کے سامنے گرنے والے، وہ اللہ کو کیسے پکارتے ہیں؟ خوف اور امید کے ساتھ پکارتے ہیں۔ خوف کو انذر کے ساتھ جوڑا جاتا ہے۔ کیسے؟ خوف اور امید، انذر یا تبشیر، یہ دو طریقے ہیں جو انسان کو ہدایت دینے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ سورۃ مریم میں آیا ہے قوم لدہ، یہ عربوں کے لیے آیا ہے، اریل قوم، جاہل قوم، ہر برائی ان میں موجود تھی اور اس معاشرے میں اور آج کے معاشرے میں کوئی فرق نہیں۔